बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चौधरी सदाकत अली शाकिर एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर है। आज हमने सेक्शन 364 शुरू करना है। हम सबसे पहले इस 364 का जो क्रक्स है वो बयान करते हैं कि इसमें है क्या। 364 जो है उसका अगर सिर्फ इंट्रो दिया जाए तो वो यहाँ तक है कि ये मुल्ज़िम का बयान है। कोई भी मजिस्ट्रेट या कोई कोर्ट जो इसका बयान लेती है, यानी उसकी शहादत जो लेगी, तो वो उसकी ज़बान में लिखी जाएगी। अगर मुमकिन हुआ तो उसी ज़बान में लिखा जाएगा, अदरवाइज़ अदालती ज़बान जो मरवजा अदालती ज़बान है या इंग्लिश में उसको लिख लिया जाएगा और फिर उसे पढ़ के सुनाई जाएगी। और अगर वो उसमें कोई चीज़ ऐड करना चाहता है, कहता है कि इसकी एक्सप्लेनेशन इतनी है, तो वो सारा कुछ जो है उसमें कर दिया जाएगा। ये इसमें मुख्तसरन ये कह सकते हैं कि ये एक मुल्ज़िम का बयान है। अब जब हम एक मुल्ज़िम का बयान कह देते हैं तो इसके बाद हम चलते हैं, इसकी डिटेल्स देखते हैं और ये किस तरह से बयान होना है, कौन कौन सी स्टेटमेंट्स जो हैं 164 में कौन कौन सी स्टेटमेंट्स जो हैं वो 364 में आती हैं। सबसे पहले हम 364 जो है इसको देखते हैं कि 364 है क्या। आम ज़बान में इसको पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले ये है 364 का सब सेक्शन 1 जो है वो क्या है। यानी कोई भी मुल्ज़िम जो है, जब उसकी स्टेटमेंट जो है वो कोई मजिस्ट्रेट या कोई भी ऑफिसर ऑफ द कोर्ट, यानी कोई अदालत हाई कोर्ट के अलावा उसका बयान रिकॉर्ड करेगी, तो वो सवाल जवाब की सूरत में होगा। यानी उसका पूरा का पूरा सवाल और फिर उसका पूरा जवाब जो है लिखा जाएगा। अगर ऐसा मुमकिन है तो वो जो उसकी ज़बान में जो एविडेंस वो बोल रहा है उसी तरह से लिखा जाएगा। अगर ऐसा प्रैक्टिकेबल नहीं है, मुमकिन नहीं है, तो वो मरवजा ज़बान में, यानी मरवजा अदालती ज़बान में या इंग्लिश में लिखा जाएगा और उसके बाद उसे पढ़ के सुनाया जाएगा। और उसको समझाने के बाद, यानी अगर उसको पढ़ के सुनाने के बाद उसको समझ नहीं आती तो उसकी तशरीह की जाएगी, उसे समझाया जाएगा कि ये है, ये चीज़, ये बयान जो तुमने दिया था उसको इस ज़बान में लिख लिया गया है। उसको पढ़ने के बाद, यानी उसको पढ़ के सुनाने के बाद, अगर वो जो मुल्ज़िम है वो ये समझता है कि उसके किसी जवाब में किसी वजाहत की ज़रूरत है या उसमें कुछ इजाफा करने की ज़रूरत है, तो वो उसको करने की इजाज़त होगी, वो इजाफा जो है वो कर दिया जाएगा। इसका सब सेक्शन 2 जो है वो क्या कहता है, यानी जब उसकी एविडेंस ये रिकॉर्ड हो जाएगी, उसकी स्टेटमेंट जो है जब वो ये रिकॉर्ड हो जाएगी, तो वो जो समझता है कि उसने सच कहा है उस मवाद को उसके मुताबिक जो है बना दिया जाएगा या उसको लिख दिया गया है। तो फिर उसके बाद जो मुल्ज़िम है उसके भी उसके ऊपर दस्तखत होंगे और मजिस्ट्रेट साहब या जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो भी है वो भी उसके ऊपर दस्तखत करेगा। और उसके बाद उसमें ये भी है कि वो ये लिखेगा उसके ऊपर मेमोरेंडम, और उसमें ये चीज़ लिखी जाएगी कि ये उसकी मौजूदगी में ये सब कुछ किया गया है, उसकी डायरेक्शन पे किया गया है, उसकी हदायत पे किया गया है। और ये पूरा का पूरा उसके स्टेटमेंट ये भी होगी कि ये पूरा का पूरा जैसे मुल्ज़म ने कहा था उसी तरह इसको लिखा गया है। अब उसके बाद सब सेक्शन 3 क्या कहता है। अगर ये बयान, यानी ये स्टेटमेंट, जो क्वेश्चन आंसर सारे हैं, मजिस्ट्रेट साहब की मौजूदगी में नहीं लिखे गए या उन्होंने अपने हाथ से नहीं लिखे, तो वो उसके बाद उसके ऊपर एक मेमोरेंडम लिखेंगे या एक मिनट रुक देना। यानी सब सेक्शन 3 क्या कहता है कि अगर किसी केस में जो मुल्ज़िम है उसका जो ये स्टेटमेंट है वो मजिस्ट्रेट साहब या प्रिजाइडिंग ऑफिसर साहब ने खुद नहीं लिखा, तो वो उसमें अदालती मरवजा ज़बान में, यानी जो लैंग्वेज ऑफ कोर्ट है, उसमें उसके ऊपर एक मेमोरेंडम लिखेंगे और मेमोरेंडम लिखने के बाद अपने हाथ से उसके ऊपर दस्तखत करेंगे कि ये मैंने अपने हाथ से लिखा है और ये सारा कुछ मैंने खुद किया है। फिर इस चीज़ को, इस रिकॉर्ड का हिस्सा जो है वो बना लिया जाएगा।
اگر وہ کسی وجہ سے اس کے اوپر ایسا میمورینڈم نہیں لکھتے تو پھر اس میمورینڈم کے نہ لکھنے کی جو وجہ ہے وہ بھی لکھیں گے۔ اس کے بعد اس کا سب سیکشن 4 جو ہے وہ کیا کہتا ہے، وہ سیکشن 263 کے بارے میں ہے کہ سیکشن 263 کی جو پروویژنز ہیں اس میں جو چیز دی گئی ہے اس کے اوپر 364 کی پروویژن جو ہے وہ لاگو نہیں ہوں گی، کیونکہ وہ ایسے کیسز کے بارے میں ہے جو اپیلیبل نہیں ہے، جس میں اپیل کا پروویژنز نہیں دی گئی۔ تو اس طرح سے یہ 4 سب سیکشن تھے سیکشن 364 کے۔ سیکشن 364 بیسیکلی جو ہے اس سے پہلے ہم جو پڑھتے رہے ہیں وہ سارا تھا کہ ملزم کا بیان سے پہلے، یعنی ملزم کا بیان اس میں ایک 164 کا ہے جو کورٹ میں مجسٹریٹ کے سامنے ہوتا ہے، پھر اس کے بعد 342 ہے، پھر 340 ہے۔ یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھی تھیں، اس سے آلریڈی دیکھ چکے ہیں کہ ملزم کا بیان کس کس طرح سے لکھا جا سکتا ہے۔ اب اس کا پروسیجر جو ہے وہ 364 میں کہ جو مجسٹریٹ صاحب ہوں گے یا آفیسر آف دا کورٹ ہوں گے انہوں نے کس طرح سے لکھنا ہے یہ دیا گیا تھا، یہ ہم نے اس کو دیکھا ہے۔ اب ہم اس کی لینگویج کو دیکھتے ہیں کہ اس کی لینگویج جو ہے وہ کیا کہتی ہے۔ لینگویج جو ہے وہ تو ویسے اویلیبل ہوتی ہے آپ کے پاس، ہر ایک کے پاس CRPC یا میجر ایکٹ میں آپ دیکھ لیتے ہیں، لیکن اس کو پڑھاتے وقت یا اس کو کرتے وقت اس کی ویڈیو میں، اس کے لیکچر میں اس وجہ سے ضروری ہوتا ہے کیونکہ جب ہم اردو میں اس کو عام فہم زبان میں ڈسکس کرتے ہیں تو یہ ضروری ہوتا ہے کہ اس وقت اس کی جو لینگویج ہے، پرٹیکولر لینگویج جو ہے اس کو بھی دیکھ لیا جائے ایک دفعہ۔ تو ہم سیکشن 364 جو ہے اس کی لینگویج دیکھتے ہیں۔ Whenever the accused is examined by any magistrate or by any court other than High Court, the whole of such examination, including every question put to him and every answer given by him, shall be recorded in full in the language in which he is examined, or if that is not practicable, in the language of court or in English, and shall be shown or read to him, or if he does not understand the language in which it is written, shall be interpreted to him in a language which he understands, and he shall be at liberty to explain or add his answers۔ یعنی سب سیکشن 1 جو ہے جس طرح سے ہم نے پہلے اس کو ایکسپلین کیا ہے وہ وہی بات ہے کہ جب کسی ملزم کی اسٹیٹمنٹ لی جائے گی، اگر مجسٹریٹ صاحب کی کورٹ ہے یا کوئی اور کورٹ ہے لیکن ہائی کورٹ نہ ہو تو وہ کویشچن آنسر کی صورت میں ہوگی اور اس کو اس کی زبان میں لکھا جائے گا۔ لیکن اگر یہ ممکن نہیں ہے تو وہ عدالتی زبان میں، یعنی عدالت کی مروجہ زبان میں، لینگویج آف کورٹ میں ہوگی، اور یا پھر اس کو انگلش میں لکھا جائے گا۔ اگر پھر اس کو پڑھ کے سنائی جائے گی، اگر اس کو یہ سمجھ نہیں آ رہی تو اسی زبان میں جس میں اس نے دی ہے یا وہ جو زبان سمجھتا ہو اس میں اس کو بتایا جائے گا۔ ان کو سمجھنے کے بعد وہ ان چیزوں کے سوالات جو ہیں ان کے جوابات میں جو ہے اضافہ کرنا چاہتا ہے یا وہ سمجھتا ہے کہ اتنی چیز اور ایڈ ہونی چاہیے تو وہ کر دی جائے گی۔ سب سیکشن 2 کیا کہتا ہے؟ When the whole is made conformable to what it declares is the truth, the record shall be signed by the accused and the magistrate or judge of such court, and such magistrate shall certify under his own hand that the examination has taken in his presence and hearing, and that the record contains the full and the account of the statement made by the accused۔ دوسرے سیکشن میں، سب سیکشن میں کیا کہا گیا ہے کہ جب، یعنی یہاں پہ یہ کہتا ہے when the whole is made conformable to what he declares is the truth، یعنی جو ملزم کہتا ہے کہ یہ میں نے بات کی ہے سچ ہے اور وہ کہتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے، اس کے مطابق بنا دیا گیا ہے the record shall be signed by the accused and the magistrate، یعنی مجسٹریٹ صاحب یا وہ کورٹ جو ہے اس پہ اور ملزم اور کورٹ کا جو پریزائڈنگ آفیسر ہے یا مجسٹریٹ صاحب ہیں اس پہ دستخط کریں گے اور وہ اس میں کہیں گے کہ یہ میری موجودگی میں لکھا گیا ہے، اور فل اس کی جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ کے بارے میں کہیں گے کہ اس کی پوری اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ لکھ لی گئی ہے۔ اس کے بعد سب سیکشن 3 یہ کہتا ہے کہ اگر وہ اسٹیٹمنٹ اس کی موجودگی میں نہیں لکھی گئی، جیسے in a case in which the examination of accused is not recorded
by the magistrate or the judge himself, he shall be bound as the examination proceed to make memorandum thereof in the language of the court or in English, if he is sufficiently acquainted with the language, and such language shall be written and signed by the magistrate or judge with his own hand, and shall be annexed to the record. If the magistrate or the judge is unable to make a memorandum as above required, he shall record the reason of such inability. जैसा कि पहले बताया कि उन्होंने अपने हाथ से लिखनी है। अगर वो अपने हाथ से नहीं लिखते तो वो याददाश्त लिखेंगे, मेमोरेंडम लिखेंगे, और ऐसा मेमोरेंडम जो है वो इंग्लिश या अदालती ज़बान में होगा। और अगर वो ऐसी मेमोरेंडम नहीं लिखते तो वो अपनी इनएबिलिटी लिखेंगे। लास्ट में यही कहा गया है कि जो सेक्शन 360 सब सेक्शन 4 जो है कि वो 263 पे इसका जो है वो लागू नहीं होगा। 364 के साथ 365 भी है, उसको भी जाते थोड़ा सा हम देख लेते हैं। वो हाई कोर्ट के बारे में है कि जिस तरह से ये सारी एविडेंस रिकॉर्ड होनी है, यानी जो पूरा चैप्टर ये 25 पढ़ रहे थे तो ये किस तरह से है, ये हाई कोर्ट रूल्स बनाएगा, उन रूल्स के मुताबिक जो है ना ये सारी एविडेंस जो है वो रिकॉर्ड होनी है। अब जब 364 को हम पढ़ रहे हैं तो इसके बारे में कुछ जजमेंट्स, कुछ अहम चीज़ें जो हैं वो भी हम देखते चलेंगे। 164 का जब हम बात करते हैं यानी 364 के साथ, तो उसमें कन्फेशनल स्टेटमेंट्स भी आती हैं। 342 में भी बाज़ औक़ात जब केस एंड पे जाता है तो मुलज़मान जो है वहाँ पे भी कन्फेशन कर लेते हैं बिफोर अ कॉम्पिटेंट कोर्ट ऑफ लॉ, और बाज़ औक़ात जब मजिस्ट्रेट साहब के सामने आते हैं तो 164 की स्टेटमेंट में भी वो कन्फेशन कर लेते हैं या कोई और स्टेटमेंट दे देते हैं। अब कन्फेशनल स्टेटमेंट्स जो हैं, इन स्टेटमेंट्स के बारे में पहले हम देखते हैं कि ये कब रिलायबल होती है और कब रिलायबल नहीं है, कब इसके ऊपर कन्विक्शन जो है वो बेस कर सकती है और कब इसके ऊपर कन्विक्शन बेस नहीं कर सकती। जैसे अगर हम कहें कि जो कन्फेशनल स्टेटमेंट है वो आप ये कह लें कि कब जो है वो ड्यूरस के बगैर है, यानी वो कब जो है आप ये कह सकते हैं कि एक कन्फेशनल स्टेटमेंट जो है उसके ऊपर कोई कन्विक्शन जो है वो बेस कर सकती है। यानी एक कन्फेशनल स्टेटमेंट है, हम उसको कहते हैं कि बीइंग रिलाइड अपॉन शैल नॉट ओनली बी द वॉलंटरी, यानी कब वो वॉलंटरी होगी, वॉलंटरी होगी, रिलायबल होगी, जब वो विदाउट ड्यूरस है, फोर्स है और एनी इंड्यूसमेंट है। यानी कोई भी जो इस किस्म की कन्फेशनल स्टेटमेंट है हम उसको वॉलंटरी कब कह सकते हैं। वॉलंटरी स्टेटमेंट किसी वक्त भी किसी भी मुलज़म की वो हो सकती है, उस पर रिलाई किया जा सकता है जो विदाउट ड्यूरस है, फ्री है, विदाउट फोर्स है और उसमें किसी किस्म की इंड्यूसमेंट नहीं है। फिर उसके बारे में ये भी कहा जाता है कि जितनी देर एक शख्स पुलिस की हिरासत में रहेगा, यानी जितना उसके पास पुलिस के पास रहने का टाइम ज़्यादा होगा उस वक्त तक जब तक उसको कोर्ट में पेश किया जाता है उतना ही ज़्यादा उसके बारे में सस्पिशियन होगा कि दैट इज़ नॉट फ्री, दैट हैज़ नॉट बीन गिवन एज फ्री विल, और ये कन्फेशन जो है दैट इज़ द रिजल्ट ऑफ ड्यूरस अगर वो ज़्यादा टाइम उसके दरमियान में है। अब हम इसमें यह भी देखना चाहते हैं कि जुडिशियल कन्फेशन जो है, अगर इसको रिट्रैक्टेड कन्फेशन जिस तरह से होता है, तो अगर एक कन्फेशन किया गया और उसके बाद रिट्रैक्शन हो गई, यानी उसमें कन्फेशन से वो मुनहरिफ हो जाता है, तो अब उसके ऊपर जो एक पनिशमेंट है वो बेस कर सकती है या नहीं कर सकती है। तो उसमें कुछ चीज़ें जो है वो हमें पहले देखनी पड़ेंगी। इसमें सबसे पहले ये देखना है कि जब उसने कन्फेशन किया उस वक्त से लेकर और फिर जब उसने उससे रिट्रैक्ट किया है उसके दरमियान टाइम कितना है। यानी अगर आज उसने मिसाल के तौर पे कन्फेशन किया है तो उससे कितनी देर बाद, 2 घंटे बाद, 4 घंटे बाद, 1 दिन बाद, 2 दिन बाद, कितने दिन बाद उसने उससे रिट्रैक्ट किया है। जितना टाइम ज़्यादा होगा उसका जो रिट्रैक्शन है उतना ज़्यादा वीक होगा। दूसरी बात कि जो रीज़न्स हैं वो क्या है, यानी जो उसने रीज़न्स दी थी कन्फेशन से पहले और फिर रिट्रैक्शन से पहले जो रीज़न्स दी हैं वो क्या है।
یہ دونوں چیزیں دیکھنی پڑیں گی کہ اس کی ریزنز جو ہیں وہ کیا ہیں کنفیشنز میں. یعنی تیسری چیز جو ہے، پہلے ہم دوسری کی طرف دوبارہ ایک دفعہ دیکھتے ہیں کہ ریزنز گیون بائی دا کنفیسر فار میکنگ اینڈ ریٹریکٹنگ کنفیشن. یعنی جب اس نے کنفیشن کیا تھا اس کی کیا ریزنز تھیں، اور پھر جب اس نے ریٹریکٹ کیا ہے تو اس کی کیا ریزنز تھیں. یعنی یہ سارے فیکٹر دیکھنے ہیں. پہلا ہم نے کہا لیپس آف ٹائم کتنا ریٹریکشن میں اور کنفیشن میں، پھر اس کے بعد دونوں کی ریزنز. پھر ہم نے تیسری بات جو ہے نیچر آف کوانٹم آف پروف وچ واز اویلیبل اگینسٹ کنفیشنر بیفور کنفیشن. جب یعنی اس نے کنفیشن کیا تھا تو اس وقت نیچر آف کوانٹم آف پروف کیا ہے، یعنی اس کے خلاف کتنی شہادت دستیاب تھی اس وقت جب اس نے ریٹریکٹ کیا ہے. یعنی کنفیسر نے جب کنفیشن سے ریٹریکٹ کیا ہے اس سے پہلے اس وقت اس کے خلاف پروف کیا کیا تھے. یہ تین چیزیں اس میں دیکھنی پڑتی ہیں. اب اس میں یہ جو پروویژنز ہیں یہ کس قسم کی ہیں؟ یہ مینڈیٹری ہیں، ڈسکریشنری ہیں، ان کی نان کمپلائنس سے کیا اثر ہو سکتا ہے، یہ چیزیں بھی دیکھنی ہوتی ہیں. یہ ایک بات بڑی کلیئر ہے کہ دیز پروویژنز آر مینڈیٹری پروویژنز. اگر ان کی کمپلائنس نہیں ہوتی تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ارریگولرٹی ہے، بلکہ یہ انلیگیلٹی ہے، اور اس کے اوپر اگر کوئی پنشمنٹ بیس کرے گی تو وہ پنشمنٹ جو ہے وہ ہم اس کو سیٹ اسائڈ کروا سکتے ہیں. اب اس میں اور چیز کیا ہے، ایک جوڈیشل کنفیشن ہوتا ہے اور ایک ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن. جو جوڈیشل کنفیشن ہے وہ بھی دو طرح سے ہو سکتا ہے. جوڈیشل کنفیشن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جب مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا گیا اور پھر ایک کمپیٹنٹ کورٹ آف لا کے سامنے. تو جو اسٹیٹمنٹ ہے کسی بھی ملزم کی وہ مجسٹریٹس کے سامنے اگر ہوئی ہے، مجسٹریٹ صاحب کے سامنے ہوئی ہے، دیٹ کی ناٹ بی ایکویٹڈ ود دا اسٹیٹمنٹ میڈ بیفور دا کمپیٹنٹ کورٹ آف لا. یعنی مجسٹریٹ صاحب کے سامنے یہ دونوں جوڈیشل کنفیشن ہیں. اب اس میں سے اہمیت کس کی زیادہ ہے، کمپیٹنٹ کورٹ آف لا والی یا 164 میں جو اس نے کنفیشن کیا تھا؟ بیسیکلی جو کمپیٹنٹ کورٹ آف لا کے ہیں وہ کئی سٹیجز آتی ہیں. ایک سٹیج تو اس کی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جب اس کا چارج فریم ہو رہا ہے اسی وقت، یا 342 کی اسٹیٹمنٹ میں. تو یہ چیزیں دیکھنی ہے جو کمپیٹنٹ کورٹ آف لا کے سامنے ہوگی، دیٹ کی ناٹ بی ایکویٹڈ ود دا اسٹیٹمنٹ وچ ہیز بین میڈ بیفور دا مجسٹریٹ. اب آگے ہم ایک چیز اس میں بڑی واضح اور کلیئر ہے، کیونکہ ہم نے کہا کہ یہ مینڈیٹری ہے، یہ پروویژن جو ہیں مینڈیٹری ہیں، یہ پروویژنز جو ہیں ڈسکریشنری نہیں ہے. کیونکہ بعض چیزیں لا جو کہتا ہے کہ لا پرووائڈس اے پرٹیکولر تھنگ مسٹ بی ڈن ان اے پرٹیکولر مینر، دیٹ تھنگ مسٹ بی ڈن ان دیٹ مینر. یعنی جب کوئی چیز کہی جائے کہ یہ اس طرح سے ہونی چاہیے تو لا میں اسی طرح سے ہونی چاہیے. اب اس میں جو اومیشنز ہیں نا، اس میں یعنی باقی چیزیں تو ہم نے کہا مینڈیٹری ہے، اس میں کچھ اومیشنز ہیں کہ اگر میمورینڈم نہیں بنایا گیا، یعنی خود ہاتھ سے نہیں ایویڈنس انہوں نے لکھی تو انہوں نے میمورینڈم نہیں بنایا، تو اگر ایسا میمورینڈم نہیں بنایا گیا تو دیٹ از کیوریبل انڈر سیکشن 573. اس کی جو ہے کریکشن وہ دیٹ از کیوریبل. یہ کچھ چیزیں ہیں جو اس چیز کے بارے میں ہم نے کہا کہ کنفیشنل اسٹیٹمنٹ ہوگی اور ریٹریکٹڈ کنفیشن جو ہوگا اس کا کس طرح سے ہوگا. تو اس ساری چیزوں کو اگر ہم دیکھیں تو اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ اس سے پہلے جو چیپٹر 25 تھا اس میں سارا کچھ جو دیا گیا تھا وہ وٹنسز کے بارے میں تھا کہ گواہان کی جو ایویڈنس ہے وہ کس طرح سے ہوگی، کون سی زبان میں ہوگی، مجسٹریٹ صاحب لیں گے تو کس طرح سے لیں گے، اگر کوئی اے ایس ٹی صاحب لیں گے یعنی سیشن جج صاحب لیں گے تو وہ کس طرح سے لیں گے، ان کی ایویڈنس کے بارے میں تھا. یہاں پہ 364 میں جو ہے وہ صرف اور صرف جو دیا گیا ہے وہ اس بارے میں ہے کہ ملزم کا بیان کس طرح سے ہوگا. گو کہ 164 کی جب اسٹیٹمنٹ لیتے ہیں تو اس میں بھی بتایا گیا ہے کہ اس کو سوچنے کا موقع دیا جائے گا، اس کو ٹائم دیا جائے گا، اس کو دیکھا جائے گا کہ اس کی انڈیوسمنٹ تو نہیں ہے. اور اس میں 364 میں
اس کا ایک پروسیجر دیا گیا ہے کہ جتنی بھی اسٹیٹمنٹس ہونی ہے وہ کس طرح سے ہونی ہے۔ تو یہ جو ایک ہم نے 364 پڑھا، اس کے بعد ہائی کورٹ کا اس میں صرف ہے کہ جو بھی زبان میں مطلب جو طریقہ کار ہے وہ ہائی کورٹ بتائے گا اور اسی کے مطابق جو ہے ایویڈنس ریکارڈ ہوگی۔ سیف جو اس کا چیپٹر 25 ہے وہ کلیئر ہو چکا ہے۔ اس کے بعد جیسا کہ ہم نے پہلے کہا تھا کہ پروسیجرل لاء میں اس کے علاوہ ایک اور پروسیجرل لاء جو QSO ہے اس کا چیپٹر 10 شروع کریں گے۔ اگلے لیکچر میں اس کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔